अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप भी ठीक होंगे। आज मेरी शादीशुदा ज़िंदगी के 10 साल जो हैं वो कैसे गुज़रे, आज मैं आपके साथ उन हसीन यादों को जो है वो डिस्कस करूँगी। मेरे जो स्टार्ट के व्यूवर्स हैं, जो स्टार्ट से मेरी वीडियोस देखते आ रहे हैं, वो तो जानते हैं कि मेरी हस्बैंड की डेथ जो हो गई है, और मेरे हस्बैंड की डेथ को तकरीबन 1 साल 3 माह हो गए हैं। और मेरी जो मैरिड लाइफ थी मेरे हस्बैंड के साथ जो गुज़री, उसको तकरीबन 10 साल हो चुके थे। और मेरी मैरिड लाइफ कैसी गुज़री मैं आज आपके साथ उसको डिस्कस करूँगी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो मैरिड लाइफ थी वो बहुत ही अच्छी गुज़री है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मैरिड लाइफ में कभी भी कोई ऐसी मुश्किल, ऐसी परेशानी जो है ना वो कभी भी नहीं आई जो जो जिसको मैं अब भी याद करूं कि हाँ 10 साल शादीशुदा ज़िंदगी में मुझे फ़लाँ मुश्किल हुई या फ़लाँ वक्त जो था वो मेरा बहुत कठिन था। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं मतलब हुआ कभी भी। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई परेशानी नहीं आई। मेरे हस्बैंड माशाल्लाह बहुत अच्छे थे, बहुत नाइस थे। एज़ आ हस्बैंड वो बहुत नाइस पर्सन थे, एज़ आ फादर वो बहुत नाइस थे, एज़ आ सन वो बहुत नाइस थे, एज़ आ ब्रदर इन लॉ, एज़ आ सन इन लॉ, वो मतलब हर रिश्ते के हिसाब से बहुत ही नाइस और 100% परफेक्ट पर्सन। वो माशाल्लाह बहुत जोली और बहुत ही ज़्यादा बातूनी शख्स जिसको कह लें वैसे थे कि हर वक्त उनको होता था कि कोई ना कोई मेरे साथ बात करता रहे। जो भी इंसान उसके पास बैठ जाता था ना वो कभी भी उसको बोर नहीं होने देते थे। इवन के मेरे साथ भी मतलब सारा दिन मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि उनकी जो जॉब थी ना वो उसकी टाइमिंग जो थी वो दोपहर 3 बजे से लेके रात 12 बजे तक थी, क्योंकि वो न्यूज़पेपर में ग्रुप एडिटर थे। तो फिर अगर आपको पता हो कि न्यूज़पेपर जो है ना वो ऑफिसेज की टाइमिंग स्टार्ट ही दोपहर के 2 बजे या 3 बजे ही होती हैं। तो इसलिए वो ना सुबह का जो जितना भी टाइम था ना वो मेरे साथ ही स्पेंड करते थे। उनको कब कोई मतलब ऐसी एक्टिविटीज़ नहीं थी कि वो दोस्तों में कहीं जा रहे हैं या उनके कभी कोई दोस्त जो हैं वो घर आ गए हैं। नहीं, वो मतलब दोस्तों का जो उनका रिलेशन था ना, फ्रेंडशिप का, वो सिर्फ ऑफिसेज तक ही था। वरना बहुत कम ऐसा हुआ है कि उनके जो फ्रेंड्स हैं वो मिलने उनको हमारे घर आए हों, या फिर वो जी संडे के संडे कभी जा रही हैं, कभी मतलब कभी भी उनका ऐसा नहीं था। वो ज़्यादातर मतलब 100% में से 80% या बल्कि 90% जो अपना टाइम था ना वो घर में ही गुजारते थे। आपको पता है फिर वो सुबह बच्चों के साथ ही उठ जाते थे, मैंने बच्चों को तैयार करना, फिर जब बच्चे तैयार हो जाते थे उनको वो छोड़ने जाते थे। हालांकि हमारे घर का और स्कूल का जो डिफरेंस है वो जस्ट 5 to 10 मिनट का है अगर पैदल काउंट किया जाए। तो वो बच्चों को खुद ही बाइक पे छोड़ के आते थे और लेके भी आते थे, क्योंकि उनके ऑफिस जाने से पहले 1 घंटा या आधा घंटा पहले बच्चों को छुट्टी हो जाती थी और वो छोड़ के भी आते थे और लेके भी आते थे। अगर उनको इवन के वो कुछ बीमार भी हैं, उनकी तबीयत मतलब कोई मतलब इंसान की ज़िंदगी लाइफ में हो ही जाता है ना कि इंसान थोड़ा बहुत बीमार हो गया, लेकिन वो फिर भी कहते थे कि नहीं मैं बच्चों को मैं ही छोड़ के आऊँगा। सम टाइम उनकी तबीयत नहीं भी ठीक होती थी, मैं नहीं उठाती थी, मैं कहती थी चलो बच्चों को आज मैं छोड़ आती हूँ। तो वो जब तक मैं बच्चों को तैयार करी होती थी खुद ही वो उठ जाते थे। वो कहते थे नहीं मैं छोड़ के आता हूँ। कि इतने रिस्पॉन्सिबल मतलब वो फादर थे कि कभी नहीं उन्होंने इग्नोर किया कि चले आज मैं बच्चों को छोड़ने नहीं जाता, जब बच्चे खुद चले जाएं या उनकी जो माँ है वो छोड़ आए। लेकिन नहीं, उन्होंने मतलब अपनी ज़िंदगी के जितने साल में बच्चे स्कूल जाते रहे हैं वो खुद ही छोड़ के भी आते थे और लेके भी आते थे। ईमान तो जब उनके पापा की डेथ हुई है ईमान 4 क्लास में थी, अब अल्हम्दुलिल्लाह ईमान 5th क्लास में हो गई है। और मुबीन जो था वो 2 क्लास में था और मुबीन जो है वो 3 क्लास में हो गया है।
मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि वो इतने रिस्पॉन्सिबल थे कि हर काम वो अपनी निगरानी में करते थे और इतने एक्टिव थे। और मतलब ना कि वो लेज़ीपन मैंने उनके लाइफ में नहीं देखा कि वो कह रही हूँ कि अच्छा जी कल का काम है तो मैं बाद में कर लूँगा। उनको होता था अगर 10 दिन बाद भी किसी काम मतलब कोई करना होता था ना, तो उनको होता था कि मैं आज ही कर लूँ, कि 10 दिन बाद मुझे ज़रूरत है फ़लाँ चीज़ की, फ़लाँ काम 10 दिन बाद हो जाए, लेकिन उनको होता था कि आज ही मैंने करना। कि इतने वो मतलब ज़िम्मेदार थे, एज़ अ हस्बैंड, एज़ अ फादर, हर रिलेशन के हिसाब से उन्होंने अपनी ड्यूटीज़ जो है ना वो बहुत अच्छी तरह जो है वो कंप्लीट की हैं अपनी लाइफ में। बस फिर आपको मतलब मैंने पहले भी एक वीडियो में थोड़ा सा डिस्कस किया था, इतना डिटेल के साथ नहीं, लेकिन मैंने पहले भी डिस्कस किया था कि उनकी जब आई साइट चली गई थी तब भी मुझे मतलब इतना फ़ील नहीं हुआ कि जी इनकी आई साइट चली गई है, अब मैं क्या करूँगी। फाइनेंशियल सोर्सेज का भी कोई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कोई इतना इश्यूज़ नहीं मैंने बनाया कि कोई नहीं। मुझे ये था कि कोई नहीं ये पास हैं तो थोड़ी सी सूखी भी मैं खा लूँगी ना, तो मुझे कोई इस चीज़ का नहीं था कि हाँ ये जॉबलेस हो गई हैं अब मैं याशियाँ कैसे करूँगी। नहीं, और भी तो थोड़ा बहुत ही इनकम सोर्सेज थे, लेकिन फिर भी एक होता है ना कि मतलब होता है कि हाय अब क्या होगा, ज़्यादा नहीं आ रहा। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे सब्र दिया, मैंने जितने में था उतने में मैं मतलब मैनेज कर लेती थी अपने घर को। और फिर बस वो उनको होता था जब मतलब जॉब पे भी जाते थे, आई साइड नहीं भी उनकी मतलब गई थी, तब वो भी उनकी यही रूटीन थी कि 2 बजे तक अगर मैं किचन में हूँ वो मेरे पे साथ किचन में लगे हुए हैं। हालांकि कुकिंग का उनको कत्तन कोई भी शौक़ नहीं था,
بلکہ اتنا بھی نہیں تھا کہ کبھی انہوں نے سالن یا کھانا خود سے لیا ہو۔ یہ تھا ان میں کہ 100% پانی کا گلاس بھی وہ میں ہی ان کو دیتی تھی۔ تو لیکن یہ تھا کہ بس نہ کچن میں کھڑے ہو گئے ہیں، باتیں کر رہی ہیں، کوئی اپنی فرینڈس کی، کوئی اپنی کولیگس کی، کوئی آفیسز کی بات شروع کر لی، کوئی بچوں کا ٹاپک لے کے مطلب کھڑے رہتے تھے۔ اگر میں نے مطلب کچن کا کام میرا ہو گیا ہے، بریک فاسٹ بن گیا ہے یا لنچ میں نے بنا لیا تھا، میں اگر روم میں آ گئی ہوں تو وہ پیچھے میرے روم میں آ جاتے تھے، وہاں کو ڈسکس کرنے لگ جاتے تھے۔ ایون کہ وہ باتوں کے بہت ہی شوقین تھے، اور اکیلے تو وہ خاموشی سے بیٹھ ہی نہیں سکتے تھے۔ ان کی نیچر میں نہیں تھا کہ وہ اکیلے ہوں اور خاموشی سے بیٹھے ہوں، بلکہ وہ مجھے کہہ دیتے تھے کہ اچھا چلو کام بعد میں کرنا، میں نے 2 بجے چلے جانا ہے۔ وہ کافی انسسٹ کرتے تھے کہ دفعہ مارو کام کو، بیٹھ جو مطلب یہ بات سن لو، وہ سن لو، وہ سنا دی، یہ سنا دی، کبھی کوئی ریلیٹیوز کی لے کے بیٹھ گئے کہ ان کو ہوتا تھا کہ یہ کام میرے جانے کے بعد سٹارٹ کرے۔ اگر میں کہہ دیتی تھی کہ نہیں میرے کام پڑے ہیں، تو وہ کہتے تھے بعد میں کر لینا، کیا ہے، میں کون سا ادھر بیٹھا رہوں گا۔ تو اتنا مطلب ان کو شوق تھا باتوں کا۔ اور لیکن اب تقریباً ان کی ڈیتھ کو 1 سال اور 3 ماہ جو ہیں وہ آلموسٹ کمپلیٹ ہو گئی ہیں، لیکن وہ جو 10 سال تھے وہ کیسے گزرے ہیں، وہ آج بھی مجھے ایسے لگتا ہے جیسے وہ 10 سال نہیں، وہ تو 10 دن تھے، کہ وہ اتنا کم شارٹ پیریڈ مجھے لگتا ہے، بہت ہی کم، کہ جیسے وہ تو میرے ساتھ رہے بھی نہیں۔ لیکن ان کے جانے کے بعد کے یہ جو 1 سال اور 3 مہینے ہیں، یہ مجھے 10 سالوں سے بھی زیادہ بھاری لگ رہے ہیں۔ سپوز کہ اگر کوئی بچہ مطلب بیمار بھی ہو جاتا تھا، سم ٹائم مان کو کچھ ہو گیا ہے، مبی ان کو کوئی بخار وغیرہ، آپ کو پتہ ہے بچوں کے ساتھ جو بھی مطلب مسئلے مسائل ہوتے ہیں، تو میں اتنی ٹینشن میں نہیں آتی تھی، کیونکہ ان کے سر پہ ان کے باپ تھا، میں نے کہنا کہ یہ بیمار ہے، انہوں نے لے جانا بچے کو، یہ ساری ذمہ داری ہیں ایسی وہ خود ہی کرتے تھے۔ لیکن اب میں جب فیل کرتی ہوں، کیونکہ یہ میں ویڈیو اس لیے بنا رہی ہوں، اس سے پہلے کی ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ مبین کا میں نے ڈسکس کیا ہے کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو اب بچے کو تھوڑا سا زکام بھی ہو جاتا ہے تو مجھے بڑی ٹینشن اور بہت بڑا کام لگتا ہے کہ اب میں اس کو لے کے جاؤں ڈاکٹر کے پاس اور میں دوائی لے کے دوں، پھر گھر کے کام، تو وہی چیزیں جو ہیں نا اب مجھے زیادہ فیل ہونے لگ گئی ہیں۔ لیکن پھر بھی اس کے باوجود کر تو رہی ہوں الحمدللہ، ہر کام ہو رہا ہے، ان کے جانے سے کوئی بھی کام رکا نہیں ہے، لیکن اس کو فیل کرنے کا جو ہے نا مطلب وہ سسٹم جو ہے وہ بڑا چینج ہو گیا ہے۔ پہلے وہی چیز جو نارمل لگتی تھی اب بھی ویسی ہی اگر ہو جائے تو وہ تو پہاڑ لگتا ہے، لیکن کرنے کو اللہ پاک کر بھی دیتے ہیں، آسانیاں بھی پیدا کر دیتے ہیں، لیکن بس نا وہ بہت ہی زیادہ مطلب مشکل لگنے لگ جاتا ہے۔ وقتی طور پہ مجھے بہت فیل ہوتا ہے کہ ہائے یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ تو مطلب بس اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آسانیاں پیدا کریں میرے لیے، میرے بچوں کے لیے، مجھے ایسے ہی حوصلہ اور صبر دے، تاکہ میں اپنی لائف کے جو جتنے بھی بچوں کی ذمہ داریاں ہیں اور زندگی کے معاملات ہیں انہیں ایسے ہی اچھے طریقے سے مطلب سر انجام دیتی رہوں۔ انہوں نے تو لوٹ کے نہیں آنا، لیکن بس ان کی یادیں، ان کی باتیں ہی ہیں جن کے سہارے جو ہیں نا بس اللہ پاک مجھے ہمت دے رہے ہیں۔ تو میں نے کہا چلے میں نے نا آپ سے اپنے دل کی بات ڈسکس کرنی تھی، تو فیس ٹو فیس یا کیمرے کے سامنے جو ہے نا وہ باتیں کرنا بہت مشکل تھا، اس کے لیے بہت زیادہ ہمت چاہیے ہوتی ہے، جو کہ میرے اندر شاید ویسے میں ڈسکس نہ کر سکتی جیسے ریکارڈنگ کے تھرو میں آپ کے ساتھ کر رہی ہوں۔ تو میں نے کہا چلیں روٹین وائز دن کے جو اتنے بھی کام ہیں وہ بھی میں نے کرنے ہیں، تو کیوں نہ میں ساتھ ہی جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لوں اپنی فیلنگز، کہ ہو سکتا ہے کوئی بھی میری ویڈیو دیکھے اور میرے لیے دعا کرے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اگر ایک انسان آپ کے لیے دعا کر رہا ہے تو پھر وہ بھی اگر آپ کو لگ جائے، اس کی دعا قبول ہو جائے، تو پھر تو کیا بات ہے۔ تو بس ویڈیو بنانے کا یہی مقصد تھا کہ پلیز آپ میرے لیے، میرے بچوں کے لیے دعا کیا کریں، اور میرے چینل کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے بھی ترقی دے، اور تاکہ میرا بھی کوئی انکم سورسز جو ہیں پہلے سے بھی زیادہ بہتر ہو جائیں۔ تو بس اسی لیے میں نے یہ چینل کھولا ہے۔ کچھ میں نے کہا اس سے بھی زیادہ یہ تھا کہ چلے مصروفیت ہو جائے گی، اب الحمدللہ اپنے اس کام میں لگی رہتی ہوں تو کوئی اتنا فیل نہیں ہوتا۔ تو بس اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ پاک جو ہے وہ
اور بھی انشاءاللہ نا کمنٹس آیا تھا کہ آپ اپنے ہسبینڈ کے بارے میں بتائیں، آپ اپنی شادی کی جو پک ہیں وہ بھی دکھائیں تو انشاءاللہ میں ایک دو اور ویڈیوز اس پہ بناؤں گی تاکہ آپ کے مائنڈ میں جتنے بھی کویسچنز ہیں وہ دور ہو جائیں کہ بس اسی کے ساتھ ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں۔ اب شاید میرے اندر ہمت نہیں ہے کہ میں مزید ایکسپلین کروں، مزید کوئی بات آپ سے شیئر کروں، تو انشاءاللہ ویسے میں اور یہ بھی ہے کہ یہ نہیں ہے کہ میرے ہسبینڈ نہیں ہیں تو اس لیے میں نے جو چینل ہے وہ بنا لیا اپنی مصروفیت کے لیے، لیکن نہیں، جب وہ حیات تھے ان کی زندگی میں انہیں کہتی تھی کہ خالد میں نے نا چینل ایسے یوٹیوب پہ چینل بنانا ہے، تو وہ بڑا خوش ہوتے تھے، بڑا اپریشیٹ کرتے تھے، وہ کہتے تھے ہاں ہاں بنا لو۔ تو کچھ بچے چھوٹے تھے، مجھے یہ تھا کہ تھوڑے سے بڑے ہوں گے نا تو انشاءاللہ میں ضرور چینل بناؤں گی، تب میں یہ سوچتی تھی تو، لیکن بس اللہ کو جو منظور، اسی کے ساتھ بس اللہ حافظ۔